नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम आईना के साथ मैं हूं आपका मेज़बान राना अबरार खालिद। पाकिस्तान समेत दुनिया भर को इस वक्त शदीद किस्म की मौसमियाती तब्दीली के चैलेंज का सामना है। हालांकि बैनुल-अक़वामी आलूदगी में पाकिस्तान का हिस्सा 1% से भी कम है, मगर इसके बरअक्स मौसमियाती तब्दीली के जो नुकसानात हो रहे हैं वो तरक्की याफ्ता मुल्कों के मुकाबले में पाकिस्तान ज़्यादा बर्दाश्त कर रहा है। हमारी हुकूमतें गुज़श्ता कई सालों से अक़वाम मुत्तहिदा और तरक्की याफ्ता मुल्कों से ये मुतालबा करती आ रही है कि इस हवाले से एक सिस्टम बनाया जाए कि जो मुल्क मुतासर हो रहे हैं और वो अकेले नहीं निपट सकते इस चैलेंज से, उनकी मदद की जाए। नाज़रीन, गुज़श्ता सदी के दौरान तरक्की याफ्ता ममालिक ने फॉसिल फ्यूल्स इस हद तक जलाए कि दुनिया का दर्जा हरारत 1.2 डिग्री सेंटीग्रेड बढ़ गया और जिसके नतीजे में दुनिया भर में 50 डिग्री वाले गर्म तरीन दिनों की तादाद बढ़कर 2 गुना हो गई। 1980 से लेकर 2009 तक दुनिया भर में औसतन 50 डिग्री सेंटीग्रेड वाले दिनों की तादाद 14 थी, जो अगले 10 साल में बढ़कर 26 हो गई। माहिरीन के मुताबिक मौसमियाती तब्दीली की बदौलत दुनिया को सैलाब और खुश्क साली का खतरा है। कहीं बारिशें होंगी तो कहीं पर ग्लेशियर पिघलेंगे और सैलाब आएगा, और कहीं पर खुश्क साली का शिकार होंगे खित्ते। दर्जा हरारत में तेज रफ्तार तब्दीली बता रही है कि अगले 8 साल के दौरान दुनिया के कई खित्ते ऐसे होंगे जहां पर जिंदगी भी नहीं गुजारी जा सकेगी। इस हद तक वहां पर नाकाबिल बर्दाश्त एनवायरनमेंट हो जाएगा। देखा जाए तो 2022 की गर्मियों में पाकिस्तान के सूबा सिंध बलूचिस्तान में शदीद बारिशें हुई और गुज़श्ता 3 माह से पाकिस्तान का बेशतर हिस्सा धुंध में लिपटा हुआ है और बहुत सारे इलाके ऐसे हैं जहां पर लोगों ने 3 महीने से सूरज की शक्ल नहीं देखी। इसके अलावा गुज़श्ता 2.5 माह से बारिश की एक बूंद नहीं गिरी है। हत्ता कि इस्लामाबाद, जहां पर हफ्ते में 2 या 1 मरतबा बारिश मामूल की बात थी, पिछले 2.5 महीनों से बारिश नहीं हुई और धूल उड़ रही है। ज़राई माहिरीन का कहना है कि 15 दिसंबर से 15 जनवरी के दौरान अगर बारिश ना हो तो गंदम की फसल की पैदावार मुतासर हो सकती है। नाज़रीन, इन तमाम सवालों के जवाबात हासिल करने के लिए डीजी क्लाइमेट चेंज डॉक्टर फरजाना अल्ताफ शाह और इसके अलावा हमारे साथ हैं कशमाला काका खेल, क्लाइमेट फाइनेंसिंग में एक्सपर्ट हैं। हमारे साथ हुमा फ़खर, माहिर मौसमियाती तब्दीली डॉक्टर जासिम अनवर, प्लानिंग कमीशन में सेक्टर एक्सपर्ट हैं। स्काइप पर हमारे साथ हैं डीजी क्लाइमेट चेंज डॉक्टर फरजाना अल्ताफ साहिबा के पास। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी। क्या पाकिस्तान में माहौलियाती या मौसमियाती तब्दीली को एक इशू के तौर पर इतनी संजीदगी से लिया जा रहा है जिस तरह के लिया जाना चाहिए? बड़े अरसे बाद इस अहम मौजू पे हम मिल बैठे और बात कर रहे हैं, और मैं ये गुजारिश करूंगी कि ये जैसे किसी ज़माने में हमारे पीटीवी के खबरनामे का एक लाजमी हिस्सा होता था कि खबरों के आखिर में मौसम का हालात बताए जाते थे, ये बहुत हद तक ये कल्चर ख़त्म हो चुका है। लेकिन अब इस वक्त शदीद ज़रूरत है कि बार बार इन माहौलियाती और मौसमियाती तब्दीलियों पे बात की जाए। सबसे पहले जो आपने खुद ही बता दिया है कि जो मौसमियाती तब्दीलियां हैं वो यकदम रूनमा नहीं होती, बल्कि ग्रेजुअल होती हैं, और होते होते इतनी शदीद हो जाती हैं कि उसके बाद इनका वापस मुड़ना या तब्दीली को गैर मौसर करना बहुत मुश्किल हो गया है। इस वक्त सबसे पहले तो जो हमें चैलेंजेस का सामना है, सबसे बड़ा चैलेंज तो ये है कि हमारे मौसमों का पैटर्न ही बदल गया है। और अगर हम कहें कि ये मौसमियाती तब्दीली या माहौलियाती तबाही को हम एक साइड पे रख के और इसका असर किसी पे नहीं आएगा, तो ये इंतहाई गलत सोच है। इसके लिए सबसे ज़रूरी ये है कि हमें मेन ये बात इंतहाई शिद्दत से नोट करने की ज़रूरत है कि हमारे यहाँ इस वक्त किस कदर माहौलियाती तबाही हो चुकी है, और उस माहौलियाती तबाही के नतीजे में जो माहौलियाती तब्दीलियाँ रौनमा हो रही हैं उनका क्या असर है। मैं माहौलियाती तबाही या एनवायरमेंटल डैमेज की बात कर रही हूँ। बाज़ औक़ात अक्सर लोग जो हैं वो इसको बड़े आसानी से समझ लेते हैं, लेकिन बहुत सारे लोगों को इस चीज़ की समझ नहीं आती कि हम आहिस्ता आहिस्ता देखें अपने कुदरती वसाइल का कितना बेदरेग इस्तेमाल करते जा रहे हैं, और उसके साथ साथ कुदरती वसाइल को किस शिद्दत से तबाह करते जा रहे हैं।
ہم اگر دیکھیں مین وجوہات کیا ہیں ہماری انوائرمنٹ کی. سب سے پہلے ہمارے ہاں جی جی جو ہے وہ بار بار جگہ جگہ اس قدر آبادیاں بڑھ رہی ہیں، اور جہاں پہ ہم نے قدرت کا بہت بڑا خزانہ جو ہوتا ہے جس کو ہم درختوں کی شکل میں دیکھتے ہیں، ہم نے بے درخت درختوں کی کٹائی شروع کر دی. اس کے بعد میں بات کروں گی کہ ہم نے اپنے ایگریکلچر زمین کو تبدیل کر کے بہت ساری دوسری قسم کی زمینوں میں شامل کر دیا. اس کے نتیجے میں ساتھ ساتھ اگر 2016 سے یا 2010 کے بعد کا ہم پیٹرن دیکھیں تو اس میں ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ہمارے یہ لاہور اور پنجاب کے بہت سارے علاقوں میں جو اسموگ ہونی شروع ہو گئی ہے وہ کہاں سے آ گئی ہے یکدم. گرمیوں میں بھی وہی حالات ہوتے ہیں، سردیوں میں بھی وہی حالات ہوتے ہیں، لیکن یہ ایسا انوائرمنٹل ڈیمیج ہم آہستہ آہستہ کرتے جا رہے ہیں کہ جس کی وجہ سے ہمارے جو کہیں کہ ہماری ویدر کنڈیشن یا کلائمیٹک پیٹرن اتنے چینج ہو گئے ہیں کہ اب ہم ایک خطرناک صورتحال پہ پہنچ چکے ہیں. اس کے بعد جو میں پانی کی بات کروں کہ ہم اپنے واٹر ریسورسز کا بے دریغ استعمال کرتے ہیں. سطح سمندر پہ اس وقت دیکھیں تو اس وقت تک پانی کا ذخائر نہیں آتے جب تک صحیح طریقے سے بارش نہ ہو، یا جب تک کہیں کسی علاقے میں اچھی طریقے سے کلاؤڈ فارمولیشن کا کوئی فنامنا موجود نہ ہو. تو یہاں پہ یہ بھی ہمارے دیہی علاقوں میں ایک بڑی عام سی چیز ہوتی تھی، اور کوئی راکٹ سائنس کی بات نہیں ہے، یہ روزمرہ زندگی کی اور ڈے ٹو ڈے سامنے نظر آنے والی چیزیں ہیں. ہمارے گاؤں میں ڈوبے ہوا کرتے تھے، پانی کے تالاب ہوا کرتے تھے، وہ کہاں چلے گئے؟ یہ سارا قدرت نے ایک نظام بنایا ہوا تھا، اور اس نظام میں اس انسان نے اتنی شدید طریقے سے بگاڑ پیدا کر دیا ہے کہ اب ہم اس کو واپس کرنے کی جب آپ بات کر رہے ہیں، کلائمیٹ چینج کی سب بات کر رہے ہیں، لیکن مین یہ چیز سوچنے کی ہے، یہ کلائمیٹ چینج ایک دم سے تو نہیں زور پذیر ہوئی. آہستہ آہستہ، جیسے ایک عام طور پہ کہا جاتا ہے، بڑی لے مین میں مثال کی بات کروں گی، کہتے ہیں کہ اگر قارون کا خزانہ بھی ہو اور اس کو بھی بے دریغ استعمال کیا جائے تو وہ بھی خالی ہو جاتا ہے. یہی کچھ ہم نے اپنی انوائرمنٹ کے ساتھ کیا ہے کہ ہم نے اس اللہ تعالیٰ کے دیے ہوئے خزانے ڈاکٹر کو صاحبہ، یہ آپ نے بہت اچھا اس کا بیک گراؤنڈ بتایا ہے، لیکن کیا ہم اس سارے معاملے کو ریاستی سطح پر یا حکومتی سطح پر اس سنجیدگی سے لے رہے ہیں جس کا یہ متقاضی ہے یہ ایشو؟ الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح.
बिल्कुल हुकूमती सतह पे तो बहुत कुछ किया जा रहा है। मैं आपको बताऊं, पाकिस्तान उन चंद ममालिक में से है जिन्होंने 2017 से क्लाइमेट चेंज एक्ट बना लिया। वो एक उन ममालिक में से जो इस वक्त क्लाइमेट चेंज काउंसिल हमारी बन चुकी है, जिसकी सरबराही मुल्क के वजीर आजम करते हैं, और बहुत चारों सूबों के लोग और एजेके और आजाद कश्मीर के लोग उसके साथ शामिल हैं। लेकिन मैं बताऊं, ये वो मौजू है जिस पे हुकूमत की पॉलिसी, कोई स्ट्रेटजी, कोई कानून उस वक्त तक कामयाब नहीं हो सकता जब तक इस मुल्क का हर शहरी अपने काम में हिस्सा नहीं डालेगा। क्योंकि ये माहौलियाती तब्दीली की जिम्मेदार हम सब हैं, हैसियत कौम हम कलेक्टिवली सबसे जिम्मेदार है। हम ठीक है, इंटरनेशनली जब अपना मुकदमा लड़ते हैं तो हम कहते हैं जी पाकिस्तान जो है वो 0.1% से भी कम कार्बन एमिशन कर रहा है। लेकिन हमारी जो इकोनॉमिक कंडीशंस है, हमारी माशी, माशरती और इक्तिसादी सूरत हाल जो है, क्या वो इस चीज को अफोर्ड कर सकती है? बिल्कुल नहीं। हमारे मुल्क में अगर इस वक्त देखें तो कितने ज्यादा मसाइल हैं। शायद ही हमारे मुल्क में कोई इलाका बचा हो जहां हम कह सकते हैं कि हमें पीने का साफ पानी मैसर है। तो ये एक बहुत बड़ी तबाही। पीने का साफ पानी को, महफूज पानी को किसने तबाह किया? हमने कंटेमिनेट कर दिया है। हमारे आम घरों से निकलने वाला पानी, हमारी फैक्ट्रियों से निकलने वाला पानी, हमारे शहरों से निकलने वाला पानी हमारे पानी को कंटेमिनेट करता जा रहा है। ये तो हमें अपेरेंटली नजर आने वाली चीज है ही नहीं। जो नजर आती है हमें, शायद हम सर्दी के मौसम में बात कर रहे हैं जी स्मोक डॉक्टर की, साहब। और पिछले कुछ दिनों से फोग की बात हो रही है। तो मैं इसमें भी जी ये बताती चलूंगी कि ये जिन इलाकों में फोग है, ये धुंध हो चुकी है इतनी शदीद। और इसमें भी एक बहुत बड़ा जो अमल कार फरमा होता है इसमें, कि एक खास सतह पे, जो कि कहीं इंसानी हाइट से कुछ ऊपर तक होती है, इससे ज्यादा नहीं होती, 10 मीटर की हाइट पे जमीन के ऊपर एक बादल इकट्ठे हो जाते हैं, या पानी इकट्ठा हो जाता है कतरों की शक्ल में, जो आपस में मिलकर फोग बना लेते हैं, जो कि ना बारिश बरसा सकते हैं और ना बारिश पोल्यूशन कम करने में कोई किरदार अदा कर सकते हैं। अब सोचने की बात यह है कि ये जो एक मुल्क ऐसा होता था जहां हम सर्दियों में भी बारिशें देखते थे और गर्मियों में मानसून की बारिशें देखते थे, तो इस वक्त इस्लामाबाद जैसे शहर में, क्या पूरे मुल्क में, हम 50 से ज्यादा ड्राई डेज फेस कर चुके हैं। और जो आप बात कर रहे थे, दोबारा मैं कहूंगी कि ये जो माहौलियाती तब्दीलियां हैं, ये सिर्फ एक सब्जेक्ट नहीं है। ये हमारे पूरे मुल्क के हर किस्म के नबातात, हैवानात और इंसानों पे असरात मुरतब करने का एक बहुत बड़ा सबब बन जाएंगे। ना हमारे मुल्क में पीने के लिए साफ पानी बचेगा, ना खाने के लिए। डॉक्टर साहब आप फरमा रही थी, लेकिन ये तासुर फिर भी मौजूद है कि शायद पाकिस्तान में क्लाइमेट चेंज के इशू को उस संजीदगी से नहीं लिया जा रहा। क्यों, क्या वजह है कि पाकिस्तान की इमेज जो है पाकिस्तान का क्यों बन गया है? जब हम कहते हैं कि माहौलियाती तब्दीली, उसमें हम इन्वायरमेंटल चेंज और क्लाइमेट चेंज दोनों को एक साथ मर्ज कर लेते हैं, हालांकि ये बहुत डिफरेंट चीज़ें हैं। जी। तो जो चीज़ें डॉक्टर साहिबा ने बहुत एलिक्वेंटली ले आउट की कि जो हमारी इश्यूज़ हैं, जो हम खुद उसके लोकल जो चेंजेस आती हैं आपके एनवायरनमेंट में, आपके पोल्यूशन रिलेटेड जो भी चीज़ें हैं, वो एनवायरमेंटल चेंजेस होती हैं। जो आप एक्चुअली उसके ऊपर आप काम कर सकते हैं, एक दूसरे को बता के, अवेयरनेस रेस करके, और उस किस्म की चीज़ें आप चेंज कर सकते हैं। जो क्लाइमेट चेंज है, ये जो अभी जिस तरह आपने अपने इंट्रो में भी कहा कि हम उसमें कंट्रीब्यूट नहीं करते, जो हमारी इमिशंस है वो 1% से कम है, लेकिन हम उसको जो फेस कर रहे हैं, या Exactly. हम मतलब जिस तरीके से हमारा नुकसान हो रहा है वो बहुत बड़ा है। हाँ, तो इसका फिर सोल्यूशन क्या है? सोल्यूशन ये है टू अंडरस्टैंड कि नुकसान कहाँ से हो रहा है। नुकसान वहाँ से हो रहा है जहाँ से एमिशन हो रही है। तो ये एक इंटरनेशनल प्रॉब्लम है। जब तक हम सोचेंगे कि क्लाइमेट चेंज का जो प्रॉब्लम हम यहाँ फेस कर रहे हैं उसकी सोल्यूशन भी पाकिस्तान के अंदर है, तब तक हम नहीं आगे बढ़ेंगे। तो जो हमने चीज़ें करनी है पाकिस्तान के सतह पर, वो तो एब्सोल्युटली करनी है। बात आ जाती है इसके अंदर फिर क्लाइमेट फाइनेंस की। तो सपोर्ट क्या होती है कि अगर इमिशन या जो बाकी ममालिक, जो कि जिस तरह आपने एक्सप्लेन किया, जो कि डेवलप्ड इकोनॉमीज़ हैं, जिनकी वजह से, जिनके इमिशंस बहुत ज़्यादा हैं और जिसकी वजह से बारिश नहीं हो रही और बाकी सारे जो इम्पैक्ट्स अभी आपने एक्सप्लेन किए हैं, उसको कैसे टैकल करना है, वो क्लाइमेट सपोर्ट है जो कि वो कंट्रीज़ आपको देती है। इशू ये है कि हम क्लाइमेट सपोर्ट पर हम आते हैं। ओके जी, उस पर आते हैं। हुमा फखर साहिबा, ये जो इस वक्त इशू है, पहले इशू था सैलाब का,
हम फ्लड को फेस कर रहे थे। अब इशू है खुशहाली ड्राउट का। ये 3 महीने हो गए, बारिश नहीं हुई, जिसके हमारी एग्रीकल्चर इकॉनमी, आप एक्सपोर्टर भी हैं, आप क्लाइमेट चेंज क्राइसिस की एक्सपर्ट भी हैं, ये बताइए इस खुशहाली ड्राउट के क्या असरात पड़ सकते हैं? इस वक्त वीट क्रॉप जो है वो चल रही है, काश्त की हुई है, बट बारिश ना होने से माहिरीन कहते हैं कि उसका बड़ा नुकसान होता है। आप क्या समझते हैं सर? देखिए, इट्स रिटन ऑन द वॉल जो इसके असरात आने वाले हैं। आपकी सप्लाई कम होगी, आपकी प्राइसेस ऊपर जाएंगी, इन्फ्लेशन आसमान पे पहुंच जाएगी और भूख का लेवल कहाँ पहुंच जाएगा ये आप खुद ही अंदाज़ा लगा सकते हैं। मेन चीज़ इसमें यह है कि हम कर क्या सकते हैं, इसका सोल्यूशन क्या है। मेरी नज़र में एज अ बिज़नेस पर्सन अगर आप रिव्यू करें 2 मॉडल्स जो बहुत एग्रीकल्चर के और क्लाइमेट चेंज के बेस्ट मॉडल्स हैं, एक मुझे चाइना लगता है और एक यूके। चाइना में सारा हुकूमत से ड्रिवन है और यूके में प्राइवेट सेक्टर, दोनों अपने अपनी तरह के मॉडल्स हैं, बट दोनों बहुत यूज़फुल हैं। चाइना में जो नज़र आ रहा है, आई थिंक उन्होंने जो ग्रीन जोन्स बनाई हैं, प्रॉबेबली सोल्यूशन हमारा ये है, जो डैमेज है वो तो नज़र आ रहा है सामने। अब हमने मिटिगेशन सिर्फ फाइनेंसिंग से नहीं करनी, थोड़ी इंटेलिजेंस विजन भी डालना है कि इन्वेस्टमेंट्स लाने के लिए हम क्या नए सॉल्यूशंस प्रपोज करें कि इन्वेस्टर को भी लगे देयर इज समथिंग न्यू ऑन द टेबल, नॉट जस्ट दैट यू नीड इट, बट टेबल पे एक नई चीज़ आई है। सो मेरी नज़र में ये बहुत क्या कहते हैं, फ़ायदा मंद हो जाएगा अगर जैसे SIFC इन्वेस्टमेंट्स इनकरेज कर रही है। अगर SIFC अपने एग्रीकल्चर साइड पे में भी 80% एग्रीकल्चर को ग्रीन एग्रीकल्चर के नाम से ब्रांड कर ले, ग्रीन एग्रीकल्चर पे डेडिकेट कर दे, दिस इज़ सम एरिया दैट कैन मिटिगेट, ये जो ड्राउट के ऑफसेट होगा उसको मिटिगेट करने के लिए ऐसी चीज़ें हो सकती हैं। चाइना मॉडल ये है, चाइना में बड़े इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट्स हैं जो डिटेल्स इस वक्त नहीं देंगे, बट नाम बताते हैं, ताओबाओ है, एक पिंगडुओ है, और ये वो मॉडल्स हैं जहां उन्होंने पहले अवेयरनेस की विलेजेस की, फिर विलेजेस को कम्युनिटी लेवल पे ह्यूज विलेजेस को इकट्ठा किया, उधर टेक्नोलॉजी लेके आए, अवेयरनेस टेक्नोलॉजी सेकंड स्टेप, जब ये तैयारी होगी फिर इन्वेस्टर बुलाया। तो अगर आप तैयारी करके इन्वेस्टर के पास हम SIFC जाता है तो ताओबाओ जैसा मॉडल बन जाए जहां मंडी और फार्मा एक ही हो, मंडी अलग ना हो, मिडलमैन उससे कुछ लेने वाला ना हो, और वो मंडी होगी टेक्नोलॉजी। तो ताओबाओ मॉडल को MSP कंसेप्ट जो है मार्केट सपोर्ट प्राइस का, जी वो एक्चुअली वो खुद ही एक्सक्लूड हो जाएगा क्योंकि मंडी टेक्नोलॉजी बन जाएगी, और यही चाइना ने किया है कि मिडलमैन को एक्सक्लूड कर दिया है, विलेजर्स को अवेयरनेस फर्स्ट स्टेप पे देके दे हैव क्रिएटेड अ मॉडल जहां टेक्नोलॉजी इज बिकमिंग द मंडी, और वो इस लेवल का आसान काम है। ऐसी कोई रॉकेट साइंस नहीं है कि पाकिस्तान में इंटरनेट नहीं है, वो ऐसा सब कुछ वहाँ भी था, नियत की बात थी, दे डिसाइडेड, और ताओबाओ जैसे मॉडल्स पकड़ के अगर हम SIFC कर सकती है, दैट्स माई होप कि someone like an institution like that can start the awareness, go up to bringing the technology and then bring the investor under the green agriculture zones. आप सेक्टर स्पेशलिस्ट हैं हेल्थ के, ये जो फोग है और फिर बारिशें ना होने की वजह से हर पूरे पाकिस्तान में हम देखते हैं कि एक नमूनिया और फिर चेस्ट इन्फेक्शन, ये चीज़ें जो है ना बढ़ रही हैं, तो ये हेल्थ के ऊपर, फिर हेल्थ भी तो इकानमी से जुड़ती है जाकर, इसके ऊपर बताएं। जी बहुत शुक्रिया जी आपका। मैं थोड़ा सा इसको डायसेक्ट करूँगा 2 लेवल्स पे। वन इज़ जो हम डिटर्मिनेंट्स की बात करते हैं कि भाई क्लाइमेटिक चेंज का जो ग्लोबल इफ़ेक्ट या पाकिस्तान का इफ़ेक्ट है उसकी वो किस वजह से है, और दूसरा हम ये देखते हैं कि इसके असरात कहाँ कहाँ पड़ते हैं और वो इकॉनमी को डैमेज कैसे करते हैं, या ओवरऑल ये जो नेक्सस है ये कैसे ऑपरेट करता है। जैसे कशमाला साहब ने भी कहा कि पाकिस्तान में कार्बन एमिशन जिसको हम कार्बन फुटप्रिंट कहते हैं वो एक वेरी मिनिमम लेवल पे 0.1% के ऊपर, ये शायद इसके आगे पीछे होगा, और ग्लोबली जो है ना इसकी बाकी कंट्रीब्यूशन जो हैं वो ओवरऑल इस पूरे क्लाइमेटिक चेंज को गवर्न करती हैं। कैसे हवाओं का रुख चेंज होता है, वाटर साइकिल्स चेंज होते हैं, उसकी वजह से जो टेम्परेचर वेरिएशंस आती हैं, टेम्परेचर वेरिएशन के साथ बारिशों का सिलसिला चेंज हो जाता है। सो एक तो डिटर्मिनेंट ये है।
اب یہ سارا ہیلتھ سے کیسے جڑتا ہے میں اسی کی طرف آؤں گا. جی اچھا اسی طرح اس کے اوپر پھر پاپولیشن گروتھ, اربنائزیشن. اب اربنائزیشن کے اندر ہم جب دیکھتے ہیں تو ان پلانڈ پاپولیشن گروتھ, اربنائزیشن, اس کے بعد ویسٹ مینجمنٹ, سینیٹیشن, یہ سارے کے سارے فیکٹر جوڑ کے الٹیمیٹلی افیکٹ کرتے ہیں ہیومن بینگ کو. اگر فوڈ انسیکیورٹی بھی ہے تو الٹیمیٹلی پروٹین ڈیفیشنسی, کاربوہائیڈریٹ ڈیفیشنسی, شارٹیج, انفلیشن, اور پھر سٹنٹنگ. پاکستان آلریڈی کافی اس میں ہائی سٹنٹنگ ہے بچوں میں, فوڈ انسیکیورٹی کا اچھا خاصا کرائسس ہے. تو ون از ہاؤ اٹ افیکٹس ہیلتھ. تو ہم نے جب اس کے اندر ڈیزیز ٹرینڈز دیکھے تو ریسپائریٹری جو ٹریک انفیکشنز ہم جسے کہتے ہیں, سانس کی بیماریاں, وہ پچھلے کچھ سالوں سے ان کی جو شرح ہے وہ شہروں میں زیادہ پائی گئی. اسپیشلی جیسے آپ لاہور میں دیکھیں, آپ کا جو ایئر کوالٹی انڈیکس ہے وہ کتنا ہائی ہے, اور اس کے اندر سانس کی بیماریاں, آپ کی الرجی کی بیماریاں, سکن کی بیماریاں, یہ ان کی ریشو بہت اوپر چلی گئی ہے. اسی طرح باقی شہروں میں بھی مور اور لیس کوئی اسی قسم کی ریسپائریٹری ٹریک انفیکشن, کھانسی, ریشہ, زکام, ان کی ایک ان یوزول. اگر یہ کہا جائے کہ پاکستانیوں کی مڈل کلاس یا لوور مڈل کلاس کی انکم کا ایک بڑا حساب دوائیوں پر خرچ ہو رہا ہے. آف کورس بالکل خرچ ہو رہا ہے. اب ایک تو یہ خرچہ ہو رہا ہے جس کو ہم بولتے ہیں آؤٹ آف پاکٹ ایکسپینڈیچر, کہ جو آپ کا جیب سے لگ رہا ہے, علاج کے اوپر لگ رہا ہے. تو لیکن دوسرا یہ کہ آپ جب لیبر آور سے مائنس ہوتے ہیں, جب آپ کام نہیں کریں گے تو آپ کی آمدن پہ بھی فرق پڑے گا. اچھا اب اس پہ آپ نے جو شروع میں سوال کیا, ڈی جی صاحبہ نے بھی اس کا اچھا جواب دیا کہ ہم ملکی سطح پہ اس کو 3 لیول پہ دیکھتے ہیں. ون از کہ اس کی امپورٹنس کو ریکگنائز کروانا انٹرنیشنل فورمز پہ, کہ جی پاکستان از ون آف دا سفرر آف دس. فار ایگزامپل آپ نے دیکھا ہوگا پچھلے کچھ سالوں میں ڈراؤٹ, یہ کلاؤڈ برسٹ, یہ برفانی تودوں کا زیادہ جلدی نیچے آ جانا اور نالوں کا اوپر آ جانا, جس سے اچھا خاصا ڈیمیج ہوتا ہے اکانومی پہ. جی فلڈ ایفیکٹس آ رہے ہیں. اچھا ایک تو یہ ہو گیا جی ہمارا پالیسی ایٹ انٹرنیشنل لیول. سیکنڈ ہماری نیشنل پالیسیز, کہ ہماری نیشنل انویسٹمنٹ جو ہے وہ کیسے اس کو گورن کرے کہ اس کے ہیلتھ کے اوپر بھی ہمارے اثرات کم سے کم ہو, اور ڈیولپمنٹ ڈائمینشنز میں انوائرمنٹ کے جو افیکٹ ہے اس کو بھی منیمائز کریں اور کلائمیٹک چینج کو بھی ہم کنٹرول کریں. تو گورنمنٹ آف پاکستان پلاننگ کمیشن نے 5E فریم ورک کو انٹروڈیوس کیا احسن اقبال صاحب کے ٹائم پہ. جی اور اس میں جو ایک ای ہے وہ کیٹیگوریکلی انوائرمنٹ سے ریلیٹ ہے. جی اور اس کے اندر یہ ساری گائیڈ لائنز دی گئی ہیں کہ پالیسی کوہیژن کیا ہوتی ہے, کہ کون سی پالیسیز میں جو بھی ہے وہ ہم نے اس کو اس طرح انویسٹ کرنا ہے پاکستان میں کہ ہماری کاربن ایمیشن کم سے کم ہوتی جائے, کاربن فٹ پرنٹ کم سے کم ہوتا جائے, اور جتنی بھی سسٹینیبل ڈیولپمنٹ ہے وہ ایکو فرینڈلی ہو. اور اس کے اوپر آبویسلی پرائیویٹ سیکٹر کا رول ایک اپنی جگہ ہے کہ ہاؤ وی کین انکریج دیم کہ وہ اس جرنی میں جس کے اندر جس کو ہم ڈیولپمنٹ نیکسس کہتے ہیں, اس کے اندر وہ کنٹریبیوٹ کرے کہ ہمارے کاربن ایمیشن کم ہو, ہم گرین انرجی کی طرف جائیں, اور اس کے اوپر ہم ایسے ہاسپٹلز, ویسٹ مینجمنٹ ان کی ایسی ڈیزائن کریں کہ آپ کی آٹومیٹیکلی جو ہے یہ جو ایکسپوجر, ہیزرڈس کا ایکسپوجر ہے وہ کم سے کم ہوتا جائے. جی ڈاکٹر فضان الطاف صاحبہ, میرا آپ سے سوال ہے کہ اس وقت پاکستان میں جنرل الیکشن ہو رہا ہے اور تمام جماعتیں الیکشن کمپین کر رہی ہیں, لیکن جب ہم ان کے منشور دیکھتے ہیں, کچھ جماعتیں تو ایسی ہیں جنہوں نے منشور اپنا مینیفیسٹو پیش کر دیا ہے, اور کچھ جماعتیں بغیر مینیفیسٹو کے ابھی تک کمپین کر رہی ہیں. لیکن بدقسمتی سے کسی کے بھی پروگرام میں, کسی سیاسی جماعت کے پروگرام میں اس وقت انوائرمنٹ کا ایشو, موسمیاتی تبدیلی کا ایشو, اس سے پاکستانیوں کو بچانے کے لیے کسی بھی قسم کی کوئی تجاویز, کوئی پروگرام ان کے مینیفیسٹو میں شامل نہیں ہے. تو آپ کیا تجویز کریں گی اس حوالے سے؟ آپ کا کوسچن اور بات جو ہے بہت ویلڈ اور بہت اچھی ہے, لیکن میں یہاں یہ چیز ایڈ کرتی جاؤں گی کہ شاید انوائرمنٹ اور کلائمیٹ چینج یہ ایک واحد سبجیکٹ ہے کہ میں گزشتہ 2 دہائیوں سے زیادہ عرصہ ہو گیا مجھے اس منسٹری میں کام کرتے ہوئے. تو چاہے کسی بھی پولیٹیکل پارٹی کا کوئی بھی منسٹر آئے ہیں, اسٹیٹ منسٹر آئے ہیں, پارلیمانی سیکرٹری آئے ہیں, جب کبھی ہم پارلیمنٹ میں کسی بھی اسٹینڈنگ کمیٹی, چاہے وہ سینٹ کی ہو چاہے وہ نیشنل اسمبلی کی ہو, جب مل کے بیٹھے ہیں, پارٹیوں کے درمیان کلائمیٹ چینج پہ کبھی کوئی اختلاف نہیں ہوا. ردر یہ میں آن ریکارڈ کہوں گی کہ بعض اوقات ایسے ایشو پہ ڈبیٹ ہوا ہے پارلیمنٹ کے اندر جہاں پہ جو بھی پارٹی اپوزیشن میں بیٹھی ہوتی ہے وہ
दूसरी पार्टी के साथ मिलकर इस पे बात करते हैं। तो मैं ये समझती हूँ कि ये क्लाइमेट चेंज या एनवायरनमेंट एक ऐसा सब्जेक्ट है, चाहे वो पॉलिटिकल पार्टीज अपने मैनिफेस्टो में, अपने मंशूर में अवाम में लेके जाएं या ना जाएं, लेकिन जब उनके ज़िम्मे इस किस्म की मिनिस्ट्रीज आती हैं तो वो इस पे खामोश नहीं रह सकते। और इसकी बहुत अच्छी एग्जांपल्स हैं। हमारे बहुत सारे मिनिस्टर्स, अगर मैं नाम लेना शुरू करूं तो तकरीबन हर पॉलिटिकल पार्टी के मिनिस्टर ने अपना बड़ा रोल प्ले करने की कोशिश की है। लेकिन मसला क्या है कि ये जो आती हैं पार्टीज हमारी, चाहे इक़्तिदार में हों चाहे हों मुखालफत में हों, कुछ टाइम फ्रेम के लिए होती हैं। प्रॉब्लम ये होता है कि जो इस किस्म के प्रोग्राम चाहिए, प्रोग्राम से मुराद आपके चैनल के प्रोग्राम नहीं बल्कि प्लानिंग कमीशन के डॉक्टर जासिम के सेटअप के जो प्रोग्राम्स हैं उनको सस्टेनेबिलिटी के साथ लेके आगे चला जाए। अभी एहसन इकबाल साहब का जिक्र हुआ, एक विजन 2030 डेवलप हुआ था हमारा, उसका मिड टर्म रिव्यू नहीं किया गया। तो ये एक बहुत बड़ा क्वेश्चन है हमारे सामने कि जो भी हुकूमत आए, किसी किस्म का कोई भी प्रोग्राम शुरू करें तो उसको लेके। डॉक्टर साहब, आप दुरुस्त कह रही हैं कि आमतौर पर हमारा एक कौमी मिजाज बन चुका है कि हम एडहॉक बेसिस पर काम करते हैं। जब हमारे सर पर मुसीबत पड़ती है तो हम सब कुछ करने लग जाते हैं, हम कमेटियां भी बना लेते हैं, हम कॉन्फ्रेंस से शुरू कर देते हैं और हंगामी इकदाम करते हैं, लेकिन हम लॉन्ग टर्म प्लानिंग नहीं करते। इसका मतलब सोच समझ कर अगले कोई 50 साल का, 20 साल, 30 साल का, 100 साल का की हमारी प्लानिंग नहीं है कि हमने इस जो नया चैलेंज है, दुनिया भर को चैलेंज है, इससे हमने कैसे निजात हासिल करनी है और अपने लोगों को कैसे सेव करना है, अपने इन्वायरमेंट को, अपनी मईशत को, अपने अवाम को कैसे सेव करना है। मैं इस वाले से बात करता, क्या इतनी संजीदगी नजर आती है हमारी सियासी जमातों में? मैं इस पे यही कहूंगी कि जब उनके हिस्से में ये मिनिस्ट्री आती है तो फिर तो आती है, लेकिन ये सब्जेक्ट जो है ये सिर्फ एक मिनिस्ट्री का नहीं, ये पूरे पार्लियामेंट के सामने क्वेश्चन होता है कि जो भी मिनिस्टर, कोई भी पॉलिटिकल पार्टी कहीं भी आए, उनको इसको बहुत ज्यादा सीरियस लेने की अब जरूरत है। और जो हम इंटरनेशनल डिप्लोमेसी या इंटरनेशनल डायलॉग की बात करते हैं उसमें उनका रोल बहुत अहम है। लेकिन दूसरी बात, जो आपका क्वेश्चन बहुत अच्छा है कि जब ये हमारे पॉलिटिकल लोग आम आवाम में जा रहे हैं तो शायद वो आवाम जो कहीं भी हमें नहीं मिलते ऑडियंस के तौर पे, आपके इस प्रोग्राम में भी शायद बहुत कम कुछ परसेंट हो जो इस प्रोग्राम को सुन सके, बहुत सारे लोग ना सुन सकें, तो यकीनन इस इलेक्शन में ये चीज़ मेरी एक सजेशन होगी और आपके सवाल के भी वास्ते से कि जो कोई भी अवाम में जा रहे हैं इलेक्शन के लिए, उसमें इस बात पे भी ज़रूर बात की जानी चाहिए। और दोबारा मैं कहूँगी क्योंकि जो चैलेंजेस हमें नेशनल लेवल पे है, इंटरनेशनल लेवल पे उनका मुकाबला बड़ा डिफरेंट है। डॉक्टर हुमा साहिबा ने बड़ी अच्छी बात की कि हमें कोई चीज़ नई बनाने की ज़रूरत नहीं है, हमारे पास दुनिया में मिसालें मौजूद हैं। लेकिन मैं एक बात कहूँगी कि बदकिस्मती है हमारी कि हमारे पूरे मुल्क में आज दिन तक किसी शहर में पूरे शहर के लिए कचरा उठाने की फैसिलिटी न बन सकी। इसमें कौन जिम्मेदार है? इसमें कोई दूसरी इंटरनेशनल डेवलप्ड कंट्री इन्वॉल्व नहीं है, इसके जिम्मेदार हम खुद हैं कि हमारा आज दिन तक ये फैसला नहीं हो सका कि हमने शहरों का कचरा जलाना है कि कहीं फेंकना है या उससे कोई एनर्जी पैदा करनी है। इसी लिहाज से मैं दूसरी बात करूंगी कि हमारे मुल्क में आज दिन तक ये फैसला नहीं होता। हम हर साल स्मोक की बात करते हैं, कारखाने उस वक्त बंद कर रहे होते हैं, फैक्ट्रियां बंद कर रहे होते हैं, ताले लगा रहे हैं, लोगों के रोजगार रोक रहे हैं, लेकिन हम आज दिन तक ये फैसला नहीं कर सकते कि हमारे मुल्क में जो डीजल मिल रहा है उसके अंदर सल्फर कंटेंट हमें कितने सालों में उस लेवल पे लेके जाने हैं कि वो यूरो 3, यूरो 4 स्टैंडर्ड कंप्लाइंट आ जाए। डॉक्टर साहब, इन सारे जो मैयर आप बता रही हैं, इनके लिए एक बहुत बड़ी सरमायाकारी चाहिए, लेकिन हम खमियाजा भुगत रहे हैं तरक्की याफ्ता मुल्कों के उस रेस का, तरक्की की एक बड़ी दौड़ का, जिसमें फॉसल फ्यूल्स बेतहाशा इस्तेमाल किए गए और माहौल को नुकसान पहुंचाया गया, इन्वायरमेंट को शैटर किया गया। तो अब हमारी हुकूमत इस वाले से क्या कर रही है कि वो तरक्की याफ्ता ममालिक जिन्होंने ये सब कुछ किया है वो अपनी रेस्पॉन्सिबिलिटी भी तो निभाएं। वो जो हमारे जैसे कमज़ोर और तरक्की पजीर ममालिक हैं उनकी फाइनेंसिंग करें इन सारे मैयाज लेने के लिए, क्योंकि हम अपने वसाइल से तो ये सारा कुछ कर नहीं सकते।
نہیں، میں اس میں کسی حد تک کہوں گی اس میں بہت سارے کام ایسے ہیں جو اپنے وسائل سے ہو سکتے ہیں، اور ٹھیک ہے ہمیں کلائمیٹ فائنینسنگ کے لیے انٹرنیشنلی ایڈوکیسی کی ضرورت ہے. کشمالہ کاکا خیل اور بہت سارے یہ لوگ ہیں جو انٹرنیشنلی اس پہ بہت زیادہ کام کر رہے ہیں. لیکن اگر ہم دیکھیں کہ جتنا کچھ ہم اس ماحولیاتی یا موسمیاتی تباہی کے نتیجے میں، آپ کی موٹر وے کتنے دن بند رہتی ہے، آپ کا ٹریڈ کتنے دن بند ہو جاتا ہے، جی آپ کی کتنی لاجسٹکس کی گاڑیاں موو نہیں کر سکتی. اس دفعہ اسلام آباد ایئرپورٹ پہ اب تک گزشتہ 2 ہفتوں میں 50 سے زیادہ فلائٹس کینسل ہوئی ہیں. آپ جی بتائیے کتنا ڈیمیج ہوا. اس کے بعد یہ لوگ جتنے اسپتالوں میں جا رہے ہیں، دوائیوں کی قیمتیں بڑھ رہی ہیں، دوائیاں مہنگی ہو رہی ہیں، لوگ کام نہیں کر پا رہے. یہ انڈائریکٹلی جو اکنامک ڈیمیجز ہو رہے ہیں لوکل لیول پہ، اس کا تو حل ہمیں ملکی سطح پہ چاہیے. اگر آپ اندازہ لگا لیں کہ انڈائریکٹ انوائرمنٹ سے کتنا اکانومی پہ اثر پڑ رہا ہے، تو شاید اس کا ہمیں اسیسمنٹ ہی نہیں کر سکے ہیں آج دن تک. تو یہ اسیسمنٹ تو ہم لوکل لیول پہ کر کے پھر ہم انٹرنیشنل فورم پہ اپنا مقدمہ لے جا سکتے ہیں کہ ہمیں کلائمیٹ فائنینسنگ کن کن ایریاز میں چاہیے اور کہاں کہاں چاہیے. ابھی اس وقت آپ دیکھیے، آپ کی بارش نہیں ہوئی ہے، آپ کی سنو فال نہیں ہوئی ہے، آپ کے گلیشیئرز کا کیا حال ہوگا چند جی دنوں میں. آپ جی کا جو ہمارے پاس ششور کا 2 سال پہلے کا ڈیٹا موجود ہے کہ ہمارا ششور گلیشیئر جو تھا وہ لیک آؤٹ برسٹ ہوا اور اس سے کتنی تباہی آئی ہے. اس کے بعد 2022 کے سیلاب ہمارے سامنے ہیں. تو ان ساری چیزوں کو دیکھ کے کچھ میں ہمیں پرو ایکٹیو اپروچ چاہیے. ٹھیک ہے سیلاب اس شدت کے تھے، شاید دنیا میں اپنا مقدمہ ابھی تک لڑ رہے ہیں، اور اس سے کتنی تباہی ہوئی ہے، ہماری اکانومی پہ کتنی تباہی ہوئی ہے، ہمارے کسان کتنے متاثر ہوئے ہیں، اس سے ہمارا لائف سٹاک کتنا متاثر ہوا ہے. ناظرین، ایک نیا کنسیپٹ آیا ہے کلائمیٹ فائنانسنگ کا. اس کے بارے میں ہم اپنے مہمان کشمالہ کاکا خیل صاحبہ سے پوچھیں گے. یہاں پر لیتے ہیں بریک. زارا الرٹ، بچوں کی گمشدگی یا اغوا کی صورت میں وقت ضائع کیے بغیر فوراً زارا ہیلپ لائن 1099 یا روشنی ہیلپ لائن 1138 پر رابطہ کریں. گمشدگی کی صورت میں قریبی تھانے میں فوری طور پر رپورٹ درج کرائیں اور بچے کی تصویر، متعلقہ تفصیلات اور فون نمبر پولیس افسر کو ضرور فراہم کریں. زارا الرٹ ایپ سے گمشدہ، اغوا اور زیادتی کے شکار بچوں کے لیے بازیابی اور بحالی کی خدمات حاصل کرنے کے لیے ایپ کو ابھی گوگل پلے اسٹور یا ایپل ایپ اسٹور سے ڈاؤن لوڈ کریں. ہوئی ہے، آپ پاکستانیوں کو اور حکومت کو اور دنیا کی جو ایک انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ ہے یا مطلب ترقی یافتہ ملک ہیں، ان کو کیا میسج دیں گی کہ اس جو چیلنج ہے موسمیاتی تبدیلی کا، اس سے کیسے نمٹا جا سکتا ہے؟ بہت مشکل کوشچن آپ نے یہ پوچھا، کیونکہ میں سمجھتی ہوں کہ ان سارے یہ جتنے لیولز کی آپ نے بات کی ہے، ان سب لیولز میں سب سے پہلے ریئلائزیشن اور بیہیویئر چینج کی بات آتی ہے. جہاں ملکی سطح کی میں بات کروں گی تو ایک ہی میسج ہے کہ آپ نے خود سوال کیا تھا، اور بہت اچھا کہ یہ جو پولیٹیکل لیول پہ عوام تک میسج لے کے کوئی جا رہا ہے کہ نہیں جا رہا. اور اب جو ایک بہت ہوپ والا ہمارے پاس SIFC کا کانسیپٹ آیا ہے کہ کوئی انیشیٹیوز لیے گئے ہیں. وی ہیو دا ہوپس فرام دیٹ سائڈ ایز ویل. اور اس کے ساتھ میں یہ کہوں گی ملکی سطح پہ ہر ایک کو اپنی ذمہ داری پہلے نبھانی ہے. جب ہم بات کرتے ہیں کہ میرا رائٹ کیا ہے اس ملک میں، تو ہمیں محسوس کرنا چاہیے کہ میری ڈیوٹی کیا ہے، میں اپنا کیا فرض ادا کر رہا ہوں اس ملک کی طرف. یہی چیز اگر ہم لے کے جائیں نیشنل لیول پہ، تو صوبوں کا اور وفاق میں آپس میں کتنا تعاون ہے اس واحد جنگ کے خلاف لڑنے کے لیے جو کلائمیٹ چینج کی شکل میں شاید ہمارے ملک کی اکانومی کو اتنا زیادہ ڈیمیج کر رہی ہے کہ اور کوئی سیلاب یا زلزلہ یا کوئی طوفان شاید اس کو تباہ نہ کر رہا ہو. اور جہاں انٹرنیشنل لیول کی بات ہے تو شاید ابھی تک ہماری انٹرنیشنل ڈپلومیسی
اور ایڈوکیسی اتنی اسٹرانگ نہیں ہے کہ ہم دنیا کے ان ترقی یافتہ ممالک کے ساتھ یہ مقدمہ اپنا لڑ سکیں کہ ہم ٹرانس باؤنڈری سے کتنا افیکٹ ہو رہے ہیں، اور بہت ساری چیزیں جو دوسرے ملکوں سے ہمارے ہاں بہت ناپید ہوتی جا رہی ہیں، خاص طور پہ یہ جو فاسل فیول کا ایشو ہے، یہ چیزیں تو نیشنل لیول پہ، میں لوکل لیول پہ اور پھر انٹرنیشنل لیول پہ تو ہمیں بہت اسٹرانگ ڈپلومیسی اور فائنانس ایڈوکیسی کی ضرورت ہے۔ آپ نے کوشچن کیا تھا کشمالہ سے ایک کہ کلائمیٹ فائنانسنگ کسے کہتے ہیں؟ جی میں ابھی بھی کہوں گی اگر آپ چند لوگوں سے سوال پوچھے تو شاید کسی کے پاس اس پہ کوئی جواب نہیں ہوگا۔ جس سبجیکٹ پہ ہمارے ملک میں اتنی اویئرنیس نہیں ہے، ہم اس کے لیے کتنے تیار ہیں کہ انٹرنیشنلی جا کے یہ چیزیں اپنے لیے سیکیور کریں، لیکن جو کچھ موجود ہے خدارہ اس کو کچھ بچانے کی کوشش کر لیں۔ اور بالکل میں سب کی باتوں سے متفق ہوں کہ ہر بندہ جس فیلڈ میں بھی بات کر رہا ہے، کولیکٹیولی ہمارا آبجیکٹیو یہ ہے کہ ہم یہ کلائمیٹ چینج کا فینامنا کیوں اتنا اسٹرانگ ہوتا جا رہا ہے دن بدن ہمارے ملک میں، اور اس کے خلاف ہمیں کیا کرنے کی ضرورت ہے۔ تو میں سمجھتی ہوں یہ ایک انیشیٹو اور جو لیا گیا ہے، 5 ایئر پلان ڈیولپ کیا جا رہا ہے، تو اس میں کراس کٹنگ میں ہر سیکٹر کے اندر، چاہے وہ ہیلتھ ہے، ایگریکلچر ہے، انرجی ہے، واٹر ہے، کمیونیکیشن ہے، ٹرانسپورٹیشن ہے، ٹریڈ ہے، ایون ہر ایک کے اندر کلائمیٹ فائنانسنگ اور کلائمیٹ میٹیگیشن اس کے لیے شیئر رکھنا بہت ضروری ہے، ادروائز اس ملک میں سروائیول بہت مشکل ہے کلائمیٹ چینج کے اثرات سے۔ جی بہت ڈاکٹر شکریہ۔ صاحبہ، بہت شکریہ، آپ نے ہمارے پروگرام میں شرکت کی، وقت نکالا آپ نے۔ کشمالہ کل صاحبہ آپ کا بھی بہت شکریہ، ہما فخر صاحبہ آپ کا بھی بہت شکریہ، آپ ہمارے پروگرام میں۔ ڈاکٹر جاسم انور صاحب آپ کا بہت شکریہ، آپ ہمارے پروگرام میں تشریف لائے۔ ناظرین، یہ ہمارے آج کا معاملہ تو ہے ہی موسمیاتی تبدیلی، جس کو انگریزی میں کلائمیٹ چینج کہتے ہیں، یہ ہمارے کل کا معاملہ ہے، ہمارے مستقبل کا، ہماری آنے والی نسلوں کا معاملہ ہے۔ اس کے اوپر سنجیدگی سے سوچنا چاہیے۔ یہ سنجیدگی کا متقاضی ہے کہ ہم ایز اے فرد اور ایز اے قوم، حکومت کی سطح پر بھی اور نچلی لیول پر ایک عام انسان کے طور پر بھی ہمیں اپنی ذمہ داری نبھانی ہے کہ ہم اس ماحول کو بچائیں برباد ہونے سے۔ لیکن یہاں پر اس انٹرنیشنل کمیونٹی کی بھی بہت بڑی ذمہ داری ہے، فریضہ ہے۔ اے شریف انسانوں، اس ماحول کو برباد کرنے میں ہمارا حصہ کم ہے، اتنا سا بھی نہیں ہے۔ آپ نے پچھلے 100 سوا 100 سال میں جتنا فوسل فیولز جلائے ہیں، آپ نے جتنی انڈسٹری لگائی ہے، جتنے ٹریلینز آف ڈالر کمائے ہیں، اس میں سے ایک چھوٹا سا حصہ اب انسانیت کو سانس لینے کے لیے بھی خرچ کرو تو آپ کی بہت مہربانی ہوگی۔ ناظرین، ملتے ہیں اگلے ہفتے، اللہ حافظ۔